बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। चंद दिन पहले इस्लामाबाद में एक वाक़या पेश आता है कि F9 पार्क में एक खातून अपनी कुलीग के साथ जा रही होती है वॉक करने। तो वहाँ पर दो लोग आते हैं और उस खातून के साथ ज़्यादती करते हैं, उसके कपड़े फाड़ देते हैं, उसको बरहना कर देते हैं और उसके बाद कपड़े दूर फेंक देते हैं। और उसके बाद एक आता है, ज़्यादती करता है और वो उनके पाँव पड़ती है और कहती है कि तुम मेरे भाई हो, छोड़ दो। लेकिन वो नहीं छोड़ते। एक के बाद दूसरे, और फिर उसके बाद सूरत हाल ये पैदा होती है कि उससे पैसे, तमाम चीज़ें वो लेते हैं और जाते हुए उसको 1000 रुपया देते हैं और कहते हैं कि आइंदा ना आना और रात के टाइम ना निकला करो। अब गौर कीजिए ज़रा, अब हुआ क्या उनके साथ। इन मुलजिमान के खाके बनाए गए जो आपके स्क्रीन पर चल रहे हैं। उस लड़की ने, जो मुतासरा लड़की थी, उसने कहा जी हाँ यही है। आप हैरान होंगे इस बात को जानकर कि इमरान खान के दौर में जब मोटरवे वाकया हुआ था तो आपने मीडिया की हाइप देखी थी। कितनी हाइप थी, कौन था उसके पीछे जो सारा कर रहा था कि बुजदार हुकूमत नाकाम हो गई है। ये जरा पूछे बाजवा से कि कौन उस वाकये को हाईलाइट कर, होना चाहिए था। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, उस वाकये को हाईलाइट किया। ये उससे बड़ा वाकया है क्योंकि इस्लामाबाद के कैपिटल में हुआ है। तो मीडिया को किसने मना किया कि आपने इसको हाईलाइट नहीं करना। अब जरा समझिए हुआ क्या है। पुलिस ने ये जो दो मुलजिमान है जो आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं, ये मुलजिमान है, मुजरिम है, कौन है, इनको पकड़ लिया। और इनको पकड़ा और कहा जी हमने इनको पकड़ लिया। मुतासरा लड़की को बुलाया उन्होंने। अब ये है वो या कोई और है, किसी का नहीं पता। मुतासरा लड़की को बुलाया, उसने पहचान ली, उसने कहा जी हाँ यही है। अब अचानक से आज खबर आई कि वो दो जो मुलजिमान है, जरा मनाजिर आप देख सकते हैं कि उनको पुलिस मुकाबले में मार दिया गया। कैसे मार दिया गया उनको, किसी को कुछ नहीं पता। ईमान मिजारी जो शीरी मिजारी की बेटी है, वो इस लड़की की वकील है। उन्होंने कहा पुलिस ने जाली इनकाउंटर किया है, जाली पुलिस मुकाबला था और इस पुलिस मुकाबले में इन्होंने उनका सफाया कर दिया। उन्होंने कहा कि इस कहानी को अगर आप समझेंगे नहीं तो आप परेशान हो जाएंगे। अब हुआ क्या है, कहा गया जी वो हमला कर रहे थे, वो लूट रहे थे, फलाना कर रहे थे, उन पर बड़े मुकदमा थे। वो कहती हैं कि इनको इसलिए मारा गया कि जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने बताया हमने और भी बहुत सारे इस्लामाबाद के अंदर ऐसे कारनामे अंजाम दिए। तो उनसे पूछा गया आपको पुलिस का डर नहीं था, उन्होंने कहा नहीं। तो क्या पुलिस उनकी हिफाजत कर रही थी? उन्होंने कहा कि असल में शीरी मिजारी की बेटी ईमान मिजारी कहती है कि आप ये देखिए, मैंने पुलिस को मैसेज किए, एक अहम ओहदेदार को उन्होंने सारी दुनिया के सामने अपना मोबाइल दिखाया। उन्होंने कहा ये मैसेज देखिए, मैंने उन्हें बताया कि फलाना ये वो पकड़ा, हमने जो भी सारा कुछ करना है। उनसे कन्वर्सेशन हुई इनके बारे में तो उन्हें थम्स अप किया। अब उसके बाद आप अंदाजा कीजिए पुलिस की कस्टडी से निकल के कैसे होगा। ये सबको पता है, फिल्मों में आप देख सकते कैसे जाली पुलिस मुकाबले होते हैं, कैसे उनको मारा जाता है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ईमान मिजारी जो बात ये कह रही है कि उनको मारा गया है, तो आखिर उनको क्यों मारा गया है, किस वजह से, और उनकी बैक पर कौन था। वो कह रही है कि असल में पुलिस इनके साथ मिली होती है और इनको तहफ़्फ़ुज़ दे रही होती है, ये काम करते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि पुलिस को क्या मिलता है कि अगर आम शहरी के साथ कोई ज़्यादती हो रही है या इस तरह के वाक़यात हो रहे हैं। आप एक बात बताइए, क्या पाकिस्तान में कैपिटल में इंटरनेशनल कोई इस्टेब्लिशमेंट या गैंग पूरी तरह उन्होंने पाकिस्तान के अंदर लोग हायर किए हुए हैं जो पाकिस्तान के माहौल को ख़राब करें, वाक़यात करें, लोगों में खौफ दिला रहे, नाउमीदी पैदा कर रहे हैं और इतना खौफ दिला रहे हैं कि तमाम निज़ाम धर्म बरम कर रहे हैं। उसके बाद क्या पुलिस उनको पूरी तरह प्रोटेक्शन दे रही है? क्योंकि इस मुकाबले को तो कोई नहीं मान रहा। ये आप छोड़ दें, ये जो मुकाबला था ये साफ नज़र आ रहा है जाली मुकाबला था। क्योंकि उनकी बेटी ने क्लियरली कहा है, शीरी मिजारी की, ईमान मिजारी कह रही है कि सब क्लियर नज़र आ रहा है जाली मुकाबला था। अब सवाल है कि क्या वो किसी का नाम लेने लगे थे कि कौन हमसे ये बैठकर काम करवा रहा है, या उन्होंने किसी खास शख्सियत के साथ भी ज्यादती की थी जिसका नाम नहीं सामने आ रहा था और उनको फौरी तौर पर फारिग कर दिया। यानी वो कैसे पुलिस मुकाबले के अंदर जी फलाना हो गया। ये कौम को आप टोपियां ना करवाएं, या आप बताएं हुआ क्या था और मीडिया को इजाजत क्यों नहीं है। ये कौन दो लोग हैं जो काम करे, या ये किसी के कहने के ऊपर पूरा काम कर रहे थे, या इनके जिम्मे और भी था केसेस कि ये पकड़े गए और उसके बाद ये और बहुत सारा नाम लेने वाले थे, या और बहुत सारा इनका ट्रायल होता, पता चलता इनके पीछे कौन है, कौन पाकिस्तान में बैठकर एक खेल खेल रहा है, पूरे पाकिस्तान में अचानक वाकयात करवाने वाला कौन है, ये कैसे हो रहा है मामला।
آپ اندازہ کیجئے اس بارے میں کسی کو پتہ ہی نہیں ہے, کوئی بتا ہی نہیں رہا یار یہ اس ملک کے اندر چل کیا رہا ہے. یہ اتنا خطرناک معاملہ ہوا ہے کہ آپ غور کیجئے اسلام آباد کے اندر اتنا کرائم بڑھ گیا ہے, اتنا کرائم بڑھ گیا ہے, ایسا لگ رہا ہے پوری طرح چند لوگ آتے ہیں, ان کو ہائر کیا گیا ہے کہ آپ نے صرف کام یہ کرنا ہے. یعنی آپ اندازہ کیجئے F9 پارک کے اندر وہ پولیس والے, وہ جی آپ رات کو نہ آیا کریں, اچانک سے کیمرے پورے شہر کے اندر نہیں پتا چل رہا کہ یہ ملزمان کہاں سے آئے تھے. دیکھیں دو چیزیں سمجھی, ملزمان آتے ہیں F9 پارک, آپ پورے شہر کے اندر سیف سٹی کیمرے لگے, آپ پتا چلا سکتے ہیں وہ کہاں سے آئے, رہ کہاں رہے تھے, ان کے پیچھے کون تھا, بائک کہاں پر لے کے گئے. اب تو بچنا مشکل ہی نہیں ہے. اس کے بعد آپ ان کا نمبر نکالے, پکڑا آپ نے ان کو, لوکیشن ٹریس کرتے کرتے آپ ان کے پیچھے تک پہنچ جائے. لیکن جب پیچھے پہنچے تو پتا چلا کہ کوئی اپنے ہی تھے یا پولیس ان کو تحفظ دے رہی تھی, پولیس کی نگرانی میں سارا کام ہو رہا ہے. جو کہ ایمان مزاری بار بار کہہ رہی ہے کہ ہم سوالات کرنے والے تھے اور انہوں نے پہلے اس کو اڑا دیا اور فارغ کر دیا. وہ کہتی ہے کہ پہلے ان کو ان کے انڈر رہ کر پولیس ان سے کام یہ کرواتی ہے اور اس کے بعد جب ان کا نام آنے لگتا ہے ان کو فارغ کرتی ہے. یہ اتنا خطرناک ایجنڈا ہے اور یہ اتنا بڑا. دیکھیں ہمیشہ سے پولیس مقابلے ہوتے ہیں, پہلے پاکستانی, اب ہماری ذرا منٹیلٹی دیکھیے. سوشل میڈیا پر لوگوں نے کہا کہ ٹھیک ہے اچھا ہوا, جعلی پولیس مقابلہ تھا, اچھا ہوا ان کو نشان عبرت آپ نے بنا دی. آپ کو پتہ ہی نہیں ہے, آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ کوئی عام دو لوگ آئے انہوں نے آ کر یہ کر دیا. عام کبھی کوئی بندہ یہ کام کرے گا؟ پیچھے لوگوں نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے اس کو فارغ کروا دیا ہے. یہ کہانی آپ کو سمجھ نہیں آ رہی. دیکھیں جس طرح عمران خان نے ایک مثال دی ہے کہ آپ اگر ایک دانہ یا پھوڑا نکل آتا ہے تو آپ اس کی وجہ جانیے کہ کینسر کی وجہ سے نکلے, کسی وجہ سے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جڑ کو آپ نے کاٹنا, آپ کو پتہ نہیں آپ کے ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے. اور آپ ذرا غور کیجئے وہ موٹر وے والا جو کیس ہوا تھا اس میں میڈیا نے سارا لتاڑا عمران خان کو, یہ وہ فلانا یہ سب کچھ تھا, جبکہ اس عورت نے فون کے اوپر مدد مانگی تھی 15 یا موٹر وے پولیس یا واٹ ایور جس کو بھی اس نے مدد مانگی, تو اس نے کہا تھا پیٹرول ختم ہو گیا. تو وہ کون لوگ تھے کہ جن کو یہ پتا چلا کہ گفتگو ہو رہی ہے اور انہوں نے آ کر 1000 روپیہ دیا کہ یہ لو پیٹرول لے لینا تم. اب آپ ذرا اندازہ کیجئے کہ کہاں سے کہاں تک ملے ہوتے ہیں. آپ کو اندازہ نہیں آپ کے ملک کے اندر ہو کیا رہا ہے. یہ ملک رہنے کے قابل نہیں ہے. آپ اپنے بچوں کو اپنی فیملی کو باہر نہیں نکال سکتے. آپ کو پتہ نہیں ایجنڈاز کتنے بڑے سیٹ ہوئے ہیں. اب اس صورتحال میں آپ غور کیجئے میڈیا پر اس کی کوریج نہیں ہو پا رہی کہ وہ واقعہ ہے جس کی کوریج پورے پاکستان میں ہونی چاہیے تھی. بھئی کیسے پولیس مقابلے میں مارے گئے اور یہ کیسے نااہلی تھی, آپ نے بتا دیا جی یہ ہو گیا اور سارے کا سارا کام. آپ کے ملک کے اندر ایسا ایسا کام ہو رہا ہے, پھر ہم لوگ کہتے ہیں کہ عذاب ہے کہ ٹلنے کا نام نہیں لے رہا. ایسی ایسی وارداتیں ہو رہی ہیں, ایسا ایسا گیم پلان چل رہا ہے. پلاننگ کے ساتھ آپ غور کرتے جائیں آپ کے ملک میں. یعنی لوگ کہتے ہیں یار ان کو پتہ نہیں چلا ملک ڈوب رہا ہے, ہم ہے تو یہ ہے جو ڈوب رہے ہیں وہ پوری, جس طرح امجد شعیب نے کہا تھا, ایسا لگ رہا ہے مشن دیا گیا کسی کو, ہر ایک کو مشن دیا گیا پاکستان تباہ کرنے کا. یعنی کسی کو دیا گیا تم نے انارکی پھیلانی ہے, تم نے کرپشن کرنی ہے, تم نے کنٹینرز روکنے, تم نے ڈالرز غائب کرنے. سب کو الگ الگ مشن دیا گیا کہ اینڈ کے اوپر جائیں. اور پھر عمران خان جو بار بار کہتے ہیں کہ ان کی نظر اصل میں اس کے بعد ہمارے ایٹمی اثاثوں پر ہے. حقیقت ٹی وی سائنس اینڈ ہیلتھ کی اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کیجئے, اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں اور اس ویڈیو کو ہر جگہ شیئر کرتے ہوئے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں.